रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पत्थर क्यों मारे गए? ताइफ का दर्दनाक वाक़या। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये वाक़या उस दौर का है जब पूरी इंसानियत अंधेरे में डूबी हुई थी। जुल्म, शिर्क, जहालत और नफ़रत का बोलबाला था। ऐसे समय में अल्लाह ताला ने अपने आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रहमत बनाकर भेजा। मगर ये रहमत जब लोगों तक पहुंची तो लोगों ने इसे अपनाने के बजाय ठुकरा दिया। किसी ने मजाक उड़ाया, किसी ने गालियां दी, किसी ने जुल्म किया और किसी ने पत्थर मारे। मक्का में बढ़ता जुल्म। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का में खुलेआम दीन इस्लाम की दावत देनी शुरू की तो कुरैश के सरदारों को डर लगने लगा। उन्हें लगा कि अगर लोग अल्लाह की एकता मानने लगे तो उनकी झूठी ताकत, उनका कारोबार और उनका रुतबा खत्म हो जाएगा। धीरे धीरे हालात इतने बिगड़ गए कि सहाबा को जलाया गया, किसी को रेत पर लिटाकर पत्थर रखे गए, किसी को भूखा रखा गया, किसी को घर से निकाला गया, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब्र किया। सबसे बड़ा सदमा अबू तालिब और खदीजा इनका इंतकाल। एक ही साल में रसूलुल्लाह पर दो बड़े सदमे आए। चाचा अबू तालिब का इंतकाल, बीबी खदीजा इनका इंतकाल। ये साल इतिहास में आमुल हुज़्न, गम का साल कहलाया। अब न मक्का में कोई सहारा था, न कोई ढाल। ताइफ जाने का फैसला। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सोचा, अगर मक्का वाले मेरी बात नहीं सुनते तो शायद ताइफ वाले सुन लें। ताइफ उस वक्त एक समृद्ध और ताकतवर शहर था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदल सफ़र करते हुए अपने गुलाम हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़े वफ़र के साथ ताइफ पहुँचे। ताइफ में दावत-ए-इस्लाम। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताइफ के 3 बड़े सरदारों से मुलाकात की और उन्हें बड़े अदब से अल्लाह की तरफ बुलाया। लेकिन जवाब क्या मिला? किसी ने मजाक उड़ाया, किसी ने कहा, अगर तुम नबी हो तो हम काबा के पर्दे फाड़ देंगे। किसी ने कहा, अल्लाह को तुमसे बेहतर आदमी नहीं मिला। बच्चों से पत्थर मरवाए गए। जब सरदारों को लगा कि रसूलुल्लाह चुप नहीं होंगे तो उन्होंने शहर के गुंडों, गुलामों और बच्चों को भड़का दिया। और फिर इतिहास का सबसे दर्दनाक मंजर शुरू हुआ। बच्चे, आवारा लोग, बदमाश माइनस सब हाथों में पत्थर लेकर दौड़ पड़े। पत्थरों की बारिश। रसूलुल्लाह को सर पर मारा गया, पीठ पर मारा गया, पैरों पर मारा गया। इतना खून बहा कि जूते खून से भर गए। हजरत ज़ैद रज़ीद अपने जिस्म से ढाल बनते रहे, उनके सिर पर गहरे जख्म आए। अंगूरों के बाग में पनाह। आखिरकार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बाग में पहुंचे और बैठ गए। वहां आपने जो दुआ मांगी वो आज भी दिलों को हिला देती है। आय अल्लाह, मैं तुझसे अपनी कमजोरी, अपनी बेबसी और लोगों की नफरत की शिकायत करता हूं। जिब्रील अमीन और पहाड़ों के फरिश्ते। अल्लाह ताला ने जिब्रील अमीन को भेजा। उन्होंने कहा, अगर आप कहें तो मैं इन दोनों पहाड़ों को मिलाकर ताइफ वालों को कुचल दूं। रहमत की मिसाल। मगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा? नहीं, मुझे उम्मीद है कि इनकी नस्ल से ऐसे लोग पैदा होंगे जो अल्लाह को एक मानेंगे। ये थी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत। सबक और पैगाम। इस वाक़ये से हमें ये सीख मिलती है, दावत के रास्ते में तकलीफ आएगी, सब्र सबसे बड़ी ताकत है, बदले की नहीं, दुआ की सोच रखो। बबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल लिल आलमीन है। आज के दौर के लिए पैगाम। अगर आज कोई हमें गाली दे, मजाक उड़ाए, नीचा दिखाए तो हमें याद रखना चाहिए, हमारे नबी शुम पर पत्थर बरसाए गए थे, फिर भी उन्होंने बद्दुआ नहीं दी। आखिरी दुआ। आय अल्लाह, हमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सब्र, अखलाक और रहमत को अपनाने की तौफीक अता फरमा। आमीन। पार्ट -2। ताइफ के बाद की रात, सब्र, रहमत और नबूवत का इम्तिहान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ताइफ की गलियों में बहता हुआ खून अभी सूखा भी नहीं था। पत्थरों की चोटें जिस्म पर थीं, लेकिन जख्म सिर्फ बदन के नहीं थे, ये जख्म इंसानियत की बेरुखी के थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस बाग में बैठे थे जहां कुछ देर पहले आपने अपने रब से शिकायत नहीं, बस अपने दिल का बोझ रखा था। अंगूरों के बाग की खामोश शाम। सूरज ढल चुका था। ताइफ की पहाड़ियां साए में डूब रही थीं। रसूलुल्लाह का जिस्म थका हुआ था, पांव सूजे हुए थे, जूते खून से भर चुके थे। हजरत ज़ैद बिन हारिसा रज़ीद रो रहे थे, या रसूलुल्लाह, काश मैं मर जाता, आप पर ये दिन ना आता। लेकिन नबी है के चेहरे पर कोई शिकवा नहीं था। अद्दास -1 गुलाम एक सवाल। उस बाग के मालिक थे उतबा और शैबा बिन रबिया, मक्का के बड़े सरदार। उन्होंने दूर से ये मंजर देखा, दिल में हल्की सी नरमी आई। उन्होंने अपने ईसाई गुलाम अद्दास को अंगूरों की थाली देकर भेजा। अद्दास ने थाली रखी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, बिस्मिल्लाह। अद्दास चौंक गया, ये कलिमा यहाँ कोई नहीं बोलता। नबूवत की पहचान।
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, तुम कहाँ के रहने वाले हो? अद्दास बोला, नैनवा का हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यूनुस बिन मत्ता अलैहिस्सलाम का शहर। अद्दास कांप उठा, आप यूनुस को कैसे जानते हैं? बबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो मेरे भाई थे, वो भी नबी थे, मैं भी नबी हूँ। अद्दास का ईमान। अद्दास की आंखों से आंसू बह निकले। उसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ चूम लिए, पैरों से लिपट गया। अल्लाह की कसम, धरती पर आपसे बेहतर कोई नहीं। ये था ताइफ में पहला ईमान। रात का सन्नाटा और दिल का बोझ। जब अद्दास चला गया, रसूलुल्लाह फिर अकेले रह गए। आसमान पर सितारे चमक रहे थे, लेकिन दिल में इंसानों की सख्ती का अंधेरा था। आपने सोचा, अब मक्का कैसे लौटूं? वहां तो मेरे लिए जमीन तंग है। मक्का में वापसी की चिंता। रसूलुल्लाह जानते थे, अबू तालिब नहीं रहे, कोई कबीलाई सुरक्षा नहीं, कुरैश जान के दुश्मन हैं। बिना किसी सहारे मक्का में दाखिल होना जान को खतरे में डालना था। मुतईम बिन अदी को पैगाम। आपने पैगाम भेजा मुतईम बिन अदी के पास। हालांकि वो मुसलमान नहीं था, लेकिन इंसानियत जिंदा थी। उसने जवाब दिया, आप मक्का आइए, मैं आपको अपनी अमान में लेता हूँ। अमान में मक्का में दाखिला। मुतईम अपने बेटों के साथ हथियार लेकर निकला। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर हरम शरीफ तक पहुंचा। कुरैश देखते रह गए, कोई कुछ न कह सका। उस रात का पैगाम। उस रात अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह शाह के दिल में उतारा, आप अकेले नहीं हैं, हम आपके साथ हैं। यही वो दौर था जब थोड़े ही समय बाद इसरा और मिराज का तोहफा मिला। ताइफ की चोटों का इनाम। लोग समझते थे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हार गए, लेकिन हकीकत ये थी, ताइफ ने ठुकराया, आसमान ने अपनाया। कुछ साल बाद ताइफ खुद इस्लाम में दाखिल हुआ। वही लोग कलमा पढ़ते दिखे, वही शहर अल्लाह अकबर से गूंज उठा। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत माइनस सबसे बड़ा सबक। अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते तो बद्दुआ दे सकते थे, पहाड़ गिरवा सकते थे, नस्लें मिटा सकते थे, लेकिन आपने चुना सब्र, माफ़ी और उम्मीद। आज के मुसलमान के लिए पैगाम। अगर आप दीन पर मजाक सुनते हैं, हिजाब पर ताना सुनते हैं, नमाज पर हंसी झेलते हैं, तो याद रखिए, आपका रास्ता वही है जिस पर नबी चले। आखिरी दुआ। ऐ अल्लाह, हमें भी वही दिल दे जो ताइफ की चोटों पर बद्दुआ नहीं दुआ करे। हमें भी वही सब्र दे जो रसूल एन को मिला। आमीन। पार्ट 3। जमीन ने ठुकराया, आसमान ने बुलाया, इसरा और मिराज का पैगाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ताइफ की गलियां गवाह थीं कि अल्लाह का नबी वल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसानों की बेरहमी से लहूलुहान हुआ, और आसमान गवाह बनने वाला था कि अल्लाह अपने महबूब को किस मकाम तक उठाता है। ये वही दौर था जब जमीन पर हर तरफ सख्ती थी, लेकिन आसमान में रहमत तैयार खड़ी थी। ताइफ के बाद का सन्नाटा। ताइफ से वापसी के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में अमान के साथ दाखिल तो हो गए, लेकिन दिल का बोझ अब भी भारी था। अबू तालिब नहीं थे, खदीजा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं थीं, कुरैश दुश्मन थे, दावत का रास्ता कांटों से भरा था। कभी कभी रातों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देर तक जागते रहते, आसमान की तरफ देखते और खामोशी से दुआ करते। वो दुआ जो आसमान तक पहुंची। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते, ऐ अल्लाह, अगर तू मुझसे नाराज नहीं तो मुझे किसी और बात की परवाह नहीं। यही वो जुमला था जिसने आसमान के दरवाजे खोल दिए। अल्लाह का फैसला। अल्लाह ताला ने फरमाया, ऐ मेरे महबूब, अगर मक्का और ताइफ ने तुम्हें दुख दिया तो मैं तुम्हें वो दिखाऊंगा जो किसी इंसान ने न देखा हो। यहीं से इसरा और मिराज का सिलसिला शुरू होता है। इसरा माइनस मक्का से बैतुल मुक़द्दस। एक रात जब दुनिया सो रही थी, जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम आए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुराक पर सवार किया गया। ये कोई सपना नहीं था, ये हकीकत थी। मक्का से बैतुल मुक़द्दस तक का सफ़र एक ही रात में। नबियों की इमामत। बैतुल मुक़द्दस में आदम अलैहिस्सलाम, नूह अलैहिस्सलाम, इब्राहीम अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम सब मौजूद थे। और इमाम कौन थे? हज़रत मोहम्मद उर्न। ये ऐलान था, मोहम्मद स्वर्ण तमाम नबियों के सरदार हैं। मिराज माइनस आसमानों का सफ़र। फिर मिराज शुरू हुई। 7 आसमानों की सैर की और हर नबी ने आपका इस्तकबाल किया। सिदरतुल मुंतहा। फिर वो मकाम आया जहां जिब्रील भी रुक गए। कहा, ऐ अल्लाह के रसूलन, अब मैं आगे नहीं जा सकता। रसूलुल्लाह अकेले आगे बढ़े। अल्लाह से मुलाकात। ये वो लम्हा था जिसे लफ्ज़ बयान नहीं कर सकते। यहीं नमाज का तोहफा मिला, उम्मत की बख्शिश का वादा मिला। नमाज माइनस ताइफ का जवाब। अल्लाह ने फरमाया, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं तुम्हारी उम्मत को दिन में 5 वक्त अपने सामने बुलाता हूँ। मतलब
اگر دنیا ٹھکرائے تو نماز میں اپناتا ہوں۔ زمین پر واپسی۔ صبح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بستر پر تھے، سب کچھ ویسا ہی، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم ویسا نہیں رہے۔ اب دل میں یقین، طاقت، سکون۔ قریش کا مذاق۔ جب آپ نے یہ واقعہ سنایا، کوئی ہنسا، کوئی بولا ناممکن، کوئی بولا جھوٹ، لیکن حضرت ابو بکر رضی غفر بولے، اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے تو سچ کہا ہے۔ یہیں سے ملا صدیق کا لقب۔ طائف کا بدلہ مائنس رحمت سے۔ لوگ سوچتے تھے طائف نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہرا دیا، لیکن حقیقت طائف نے پتھر دیے، اللہ نے معراج دی۔ کچھ سال بعد وہی طائف اسلام لایا، وہی لوگ سجدے میں گرے، وہی زمین اللہ اکبر سے گونجی۔ رسول ہانگ کا کردار۔ سوچئے، جسے مارا گیا، زخمی کیا گیا، اپمانت کیا گیا، وہی نبی نن کہتے ہیں، میں بددعا دینے نہیں، رحمت بن کر بھیجا گیا ہوں۔ آج کے انسان کے لیے پیغام: اگر آپ کی زندگی میں طائف جیسی تکلیف ہے، لوگ پتھر نہیں تانے مارتے ہیں، دل ٹوٹتا ہے، تو یاد رکھیے، ہر طائف کے بعد ایک معراج ہوتی ہے۔ آخری دعا۔ آئے اللہ، ہمیں بھی طائف میں صبر اور معراج میں یقین عطا فرما، ہمیں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت نصیب کر، آمین۔ پارٹ -4 صبر کے بعد نصرت - ہجرت کی راہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ طائف کی چوٹیں، مکہ کی تنہائی اور معراج کی روشنی، ان تینوں کے بیچ رسول اللہ شنگ کی زندگی ایک نئے موڑ پر پہنچ چکی تھی۔ اب یہ صرف ایک انسان کی کہانی نہیں تھی، یہ ایک امت کی تعمیر کی شروعات تھی۔ معراج کے بعد مکہ کا ماحول۔ معراج سے لوٹنے کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں سکون تھا، لیکن مکہ کا ماحول پہلے سے زیادہ سخت ہو چکا تھا۔ قریش سمجھ چکے تھے کہ اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم یوں ہی دعوت دیتے رہے تو یہ دین رکنے والا نہیں۔ اب ان کا مذاق کھلی دشمنی میں بدل گیا۔ ظلم کی نئی سازشیں۔ قریش نے مل کر فیصلہ کیا، مسلمانوں کا بہشکار، کاروبار بند، رشتے توڑ دینا، مار پیٹ اور قید۔ غریب مسلمانوں پر ظلم اور بڑھا دیا گیا۔ صحابہ پر ٹوٹتا ستم۔ حضرت بلال رضی کو تپتی ریت پر لٹایا گیا، حضرت عمار رضی کے والدین شہید کر دیے گئے، کئی مسلمانوں کو مکہ چھوڑنے پر مجبور کیا گیا۔ لیکن رسول اللہ شیب سب کو ایک ہی بات کہتے: صبر کرو، اللہ کی مدد قریب ہے۔ دعوت کا نیا دروازہ - باہر کے لوگ۔ مکہ بند ہو چکا تھا تو رسول اللہ نے دعوت کا دائرہ بڑھایا، حج کے موسم میں دور دراز سے آنے والے قبیلوں سے ملنا شروع کیا۔ یثرب سے آئی امید۔ اسی دوران یثرب مدینہ سے آئے کچھ لوگوں سے ملاقات ہوئی۔ انہوں نے پہلے سے یہودیوں سے سن رکھا تھا ایک نبی آنے والا ہے۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن پڑھا تو دل کانپ اٹھے۔ پہلی بیعت عقبہ۔ یثرب کے 6 لوگوں نے چپ چاپ کہا، ہم گواہی دیتے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں۔ یہ چھوٹی سی بیعت اتہاس کی سب سے بڑی کرانتی کی نیو تھی۔ دوسری بیعت عقبہ۔ اگلے سال بہتر مرد اور 2 عورتیں رات کے اندھیرے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملے۔ انہوں نے وعدہ کیا، آپ کی حفاظت کریں گے، اپنے بچوں کی طرح اپنے گھر بلائیں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ ہجرت کی اجازت۔ اب اللہ کا حکم آیا، اپنے صحابہ کو ہجرت کی اجازت دے دیجیے۔ ایک ایک کر کے مسلمان مکہ چھوڑنے لگے۔ گھر، مال، کاروبار سب پیچھے رہ گیا۔ قریش کی آخری چال۔ جب قریش نے دیکھا کہ مکہ خالی ہو رہا ہے تو ڈر گئے۔ انہوں نے دارالندوا میں ایک خوفناک یوجنا بنائی، ہر قبیلے کا ایک جوان ایک ساتھ حملہ کرے گا تاکہ خون کا بدلہ کسی ایک پر نہ آئے۔ یہ تھا رسول اللہ شر کی ہتیا کا پلان۔ اللہ کی حفاظت، لیکن جسے اللہ بچانا چاہے اسے کون مٹا سکتا ہے؟ جبریل امین آئے اور سازش بتا دی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی صفر کو اپنے بستر پر سلا دیا۔ ہجرت کی رات، وہ رات جب پورا مکہ گھر کو گھیرے کھڑا تھا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے بیچ سے قرآن پڑھتے ہوئے نکل گئے اور ہم نے ان کے آگے اور پیچھے پردہ ڈال دیا، کوئی دیکھ نہ سکا۔ غار سور کی کہانی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر رضی صفر غار سور پہنچے، 3 دن وہاں رہے۔ قریش سر پر انعام رکھے کھوجتے پھر رہے تھے۔ مکڑی اور کبوتر۔ اللہ نے معمولی چیزوں سے حفاظت کر دی، مکڑی کا جالا، کبوتر کا گھونسلہ۔ دشمن بولے، اگر اندر ہوتا تو یہ سب نہ ہوتا۔ لا تحزن۔ حضرت ابو بکر رضی گھبرا گئے۔ رسول اللہ شو نے کہا، گھبراؤ مت، اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ یہ جملہ قرآن بن گیا۔ طائف سے مدینہ تک۔ سوچئے، طائف میں پتھر، مکہ میں سازش، غار میں چھپنا اور پھر مدینہ میں سواگت، تالیوں اور نعتوں کے ساتھ۔ طلع البدر علینا۔ سبق - ہر مشکل کے بعد راستہ،
اگر طائف نہ ہوتا تو معراج نہ ہوتی، اگر معراج نہ ہوتی تو ہجرت کا حوصلہ نہ ملتا، اگر ہجرت نہ ہوتی تو اسلام کا نظام نہ بنتا۔ آخری دعا، اے اللہ، ہمیں بھی وہی صبر دے جو طائف میں دکھا، وہی یقین دے جو غار میں تھا، اور وہی کامیابی دے جو مدینہ میں ملی۔ آمین۔ پارٹ 5، طائف کے پتھروں سے مدینہ کی بہار تک۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ طائف کی گلیوں میں جو خون بہا تھا وہ بیکار نہیں گیا، مکہ کی راتوں میں جو آنسو گرے تھے وہ ضائع نہیں ہوئے۔ غار ثور کی تنہائی میں جو اللہ ہمارے ساتھ ہے کہا گیا تھا وہ صرف تسلی نہیں تھی، وہ آنے والی فتح کا اعلان تھا۔ مدینہ کی سرزمین پر قدم۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کی سرحد میں داخل ہوئے تو شہر کا ہر ذرہ گواہ بن گیا۔ بچے چھتوں پر تھے، عورتیں گلی کوچوں میں تھیں، مرد ہتھیار نہیں دل لے کر کھڑے تھے۔ ہر زبان پر ایک ہی نعرہ تھا، طلع البدر علینا۔ یہ وہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھے جنہیں طائف میں پتھر مارے گئے تھے، اور آج وہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم دلوں کے تاجدار بن کر آئے۔ اونٹنی کا رکنا مائنس اللہ کا فیصلہ۔ ہر شخص چاہتا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسی کے گھر ٹھہرے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میری اونٹنی کو چھوڑ دو، یہ جہاں بیٹھے گی وہیں اللہ کا فیصلہ ہوگا۔ اونٹنی چلی اور جا کر بیٹھی حضرت ابو ایوب انصاری رضی وفر کے گھر کے پاس۔ سادگی بھرا ٹھکانہ، نہ کوئی محل نہ کوئی تخت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں بھی سادگی کا سبق بنے۔ نیچے منزل پر خود ٹھہرے تاکہ آنے جانے والوں کو تکلیف نہ ہو۔ مسجد نبوی کی تعمیر۔ سب سے پہلا کام مسجد بنانا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود اینٹیں اٹھاتے تھے۔ صحابہ کہتے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم کر لیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے، تم سب ثواب میں میرے ساتھ ہو۔ یہ وہی ہاتھ تھے جو طائف میں پتھروں سے زخمی ہوئے تھے اور آج اللہ کا گھر بنا رہے تھے۔ مہاجر اور انصار کی بھائی چارہ۔ مکہ سے آئے لوگ سب کچھ چھوڑ آئے تھے۔ رسول اللہ شو نے ایسا نظام بنایا جو دنیا نے پہلے کبھی نہیں دیکھا۔ مہاجر اور انصار کو بھائی بھائی بنا دیا۔ انصار بولے، ہم اپنا آدھا مال دے دیں گے، اپنے گھر بانٹ دیں گے۔ یہ تھا اسلام کا انصاف اور محبت۔ مدینہ کا پہلا سموِدھان۔ مدینہ میں مسلمان، یہودی اور دوسرے قبیلے رہتے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو جوڑ کر ایک دستاویز بنایا، میثاق مدینہ۔ اس میں سب کے حق، سب کی ذمہ داری، امن اور انصاف کی بات تھی۔ طائف میں جسے شہر سے نکالا گیا تھا، آج وہی ایک راجیہ کا قانون بنا رہا تھا۔ طائف کی یادیں اور دل کی نرمی۔ کبھی کبھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو جاتے۔ صحابہ پوچھتے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا یاد آ رہا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے، ہاں، طائف، لیکن آنکھوں میں غصہ نہیں، دعا ہوتی تھی۔ طائف کے لیے بددعا نہیں، دعا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے اللہ، طائف والوں کو ہدایت دے۔ وہ لوگ جنہوں نے پتھر مارے تھے آج بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا میں شامل تھے۔ مشکلیں اب بھی ختم نہیں۔ مدینہ میں امن تھا، لیکن دشمن چپ نہیں بیٹھے تھے۔ بدر، احد، خندق، ہر جنگ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے آگے رہے، لیکن ہر جنگ میں ایک ہی اصول تھا، ظلم نہیں، انصاف، بدلہ نہیں، ہدایت۔ اسلام کا پھیلاؤ۔ دھیرے دھیرے قبیلے اسلام لانے لگے، دل نرم ہونے لگے۔ وہی لوگ جو دشمن تھے دوست بننے لگے، اور ایک دن طائف بھی اسلام میں داخل ہوا۔ طائف کی واپسی مائنس رحمت کی جیت۔ سوچئے، وہی شہر، وہی گلیاں، وہی پہاڑ، لیکن اب نہ پتھر، نہ گالیاں، نہ نفرت، بلکہ کلمہ، نماز اور اللہ اکبر۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی یہ نہیں کہا، مجھ سے معافی مانگو، بلکہ فرمایا، آج تم سب امن میں ہو۔ کیوں مارے گئے تھے پتھر؟ اب جواب صاف تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتھر اس لیے مارے گئے کیونکہ وہ سچ لے کر آئے۔ انہوں نے جھوٹی طاقت کو للکارا، انہوں نے انسانوں کو انسانوں کی غلامی سے نکالا، اور اللہ نے دکھا دیا، جو میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر صبر کرے گا میں اسے دنیا اور آخرت دونوں میں سرخرو کروں گا۔ آج کے انسان کے لیے آخری پیغام۔ اگر آپ حق کی وجہ سے ستائے جا رہے ہیں، سچائی پر تانے سن رہے ہیں، اکیلا پن محسوس کر رہے ہیں، تو یاد رکھیے، طائف ہمیشہ کے لیے نہیں ہوتا، مدینہ ضرور آتا ہے۔ آخری دعا۔ اے اللہ، ہمیں بھی طائف میں صبر اور مدینہ میں شکر عطا فرما۔ ہمیں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی پیروی کرنے والا بنا۔ آمین۔ رسول اللہ وچہ کو پتھر کیوں مارے گئے؟ پارٹ -6، پتھروں سے فتح تک، صبر کی مکمل جیت۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔
ताइफ की गलियों में जो पत्थर बरसे थे उनकी गूंज अभी तक इतिहास में सुनाई देती है। लेकिन अल्लाह ने ये साबित कर दिया कि पत्थर जिस्म को जख्मी कर सकते हैं मगर हक को नहीं रोक सकते। ये पार्ट उस मुकाम की कहानी है जहां सब्र ने फतह का लिबास पहना और रहमत ने इंतकाम को हरा दिया। मदीना में इस्लामी रियासत की मजबूती। मदीना अब सिर्फ एक शहर नहीं था बल्कि इस्लाम का मरकज़, इंसाफ की मिसाल, अमन की पनाहगाह। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर फैसले में 3 बातों को आगे रखते: अल्लाह की रज़ा, इंसाफ, रहमत। मस्जिद से समाज तक मस्जिद ए नबवी अब सिर्फ इबादत की जगह नहीं थी। यहीं से फैसले होते, इल्म सिखाया जाता, गरीबों की मदद होती, फौज की तरबियत होती। यही वो जगह थी जहां ताइफ में सताए गए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब उम्मत की तालीम कर रहे थे। जंगें, लेकिन उसूल के साथ। बद्र, उहुद, खंदक, हर जंग में दुश्मन की नीयत कत्ल की थी, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नीयत हिदायत की थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, औरतों, बच्चों, बूढ़ों को नुकसान न पहुंचाना, फसलों को मत जलाना, जुल्म मत करना। ये जंग नहीं, अखलाक की तालीम थी। सब्र का असर माइनस दिलों का बदलना। जो लोग कल तक कहते थे मोहम्मद शंग को ख़त्म कर दो, वही लोग आज कहते मोहम्मद शंग सच्चे हैं। क्यों? क्योंकि उन्होंने बदला नहीं लिया, उन्होंने माफ़ किया, उन्होंने दुआ की। फतह ए मक्का। सब्र की ताजपोशी। वो दिन आया जिसका इंतजार बरसों से था। फतह ए मक्का, वही मक्का जहां पत्थर मारे गए, जहां गालियां दी गईं, जहां कत्ल की साजिश हुई। आज वो शहर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में था। सर झुकाकर दाखिल होना। सोचिए, अगर कोई बदला लेना चाहता तो इससे बड़ा मौका नहीं था, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सर झुकाकर मक्का में दाखिल हुए। इतना झुकाया कि थोड़ी ऊँटनी की गर्दन से लग गई। आज कोई पकड़ नहीं, कुरैश कांप रहे थे। रसूलुल्लाह शाह ने पूछा, बताओ मैं तुम्हारे साथ क्या करूं? उन्होंने कहा, आप करीम हैं, करीम के बेटे हैं। आप शाह ने फरमाया, आज तुम सब आज़ाद हो। यही था ताइफ के पत्थरों का जवाब। ताइफ की बारी अब ताइफ वालों की बारी थी। वही लोग जिन्होंने बच्चों से पत्थर मरवाए, जिनकी वजह से खून बहा, जिन्होंने मजाक उड़ाया, आज डर के साथ इस्लाम को देख रहे थे। दुआ जो रंग लाई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी ताइफ के लिए बद्दुआ नहीं की। हमेशा कहा, ऐ अल्लाह, इन्हें हिदायत दे। और वही हुआ। ताइफ का इस्लाम कबूल करना। एक दिन ताइफ का वफ्द मदीना आया, डरे हुए, शर्मिंदा, खामोश। उन्होंने कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम इस्लाम कबूल करते हैं। सोचिए, जिस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पत्थर मारे गए थे, आज उसी के हाथ पर वही लोग बैत कर रहे थे। कोई ताना नहीं, कोई बदला नहीं। रसूलुल्लाह शाह ने नहीं कहा, याद है तुमने क्या किया था, बल्कि फरमाया, अल्हम्दुलिल्लाह जिसने तुम्हारे दिल खोल दिए। ये था रहमतुल आलमीन का किरदार। आखिरी सबक, पत्थर क्यों मारे गए? अब पूरी सीरीज का जवाब सामने है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पत्थर इसलिए मारे गए क्योंकि वो हक लाए, वो जुल्म के खिलाफ खड़े हुए, वो इंसानों को आज़ाद करने आए। और अल्लाह ने दिखा दिया, जो मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सब्र करेगा, मैं उसे फतह दूंगा। आज के इंसान के लिए पैगाम, अगर आज आपको सच बोलने पर ताने मिलते हैं, दीन पर चलने में मुश्किल आती है, लोग मजाक उड़ाते हैं, तो याद रखिए आप ताइफ के रास्ते पर हैं और ये रास्ता मदीना और फतह तक जाता है। आखिरी दुआ, सीरीज की समापन दुआ। ए अल्लाह, हमें अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सब्र, उनकी माफ़ी और उनकी रहमत का सच्चा पैरोकार बना। हमारे दिलों को पत्थर नहीं, ईमान से भर दे। आमीन या रब्बुल आलमीन। पार्ट 7, रहमत की विरासत, आज तक जिंदा पैगाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ताइफ की गलियां आज खामोश हैं, मगर इतिहास की किताबें अब भी बोलती हैं। वे पत्थर, वे जख्म, वे आंसू सब किसी बदले की कहानी नहीं लिखते, बल्कि रहमत की एक अमर विरासत छोड़ जाते हैं। नबूवत का पैगाम सिर्फ उस दौर के लिए नहीं। लोग अक्सर समझते हैं ताइफ का वाक़या बस एक ऐतिहासिक घटना थी। नहीं, ये एक कायम रहने वाला उसूल है। पत्थर हर दौर में अलग रूप। आज पत्थर हाथों में नहीं होते, आज वे बन जाते हैं। ताने, ट्रोलिंग, बदनामी, रोजगार की रुकावट, दीन पर चलने की सजा। लेकिन जवाब वही है जो रसूलुल्लाह ने दिया, सब्र, अखलाक, दुआ। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किरदार, रहमत का मेयार। अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते तो ताइफ में बद्दुआ कर देते, मक्का में इंतकाम ले लेते, फतह पर सख्ती दिखा देते। लेकिन उन्होंने चुना दिल जीतना, न कि बदला लेना। यही वजह है कि तलवार से ज्यादा अखलाक ने इस्लाम फैलाया। उम्मत की जिम्मेदारी, क्या हम गुस्से में भी इंसाफ करते हैं? क्या हम ताकत मिलने पर भी माफ़ करते हैं? क्या हम नफ़रत का जवाब नफ़रत से नहीं देते? अगर नहीं तो ताइफ का पैगाम अधूरा है। माफ़ी कमज़ोरी नहीं, ताकत दुनिया सिखाती है। जो माफ़ करे वो कमज़ोर। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया, जो माफ़ करे वही सबसे ताकतवर। ताइफ का इस्लाम, कुदरत का इंसाफ। वक्त आया
اور وہی طائف جس نے بچوں سے پتھر مروائے، جس نے خون بہایا، اسی طائف نے اپنے بت توڑے، اذان سنی، سجدے کیے۔ یہ بدلہ نہیں تھا، یہ ہدایت کا انعام تھا۔ عورتوں، غریبوں اور کمزوروں کا پیغام اداس، ایک غلام سب سے پہلے ایمان لایا۔ آج بھی سچائی اہنکار میں نہیں، سادگی میں اترتی ہے۔ آج کے مسلمان کے لیے روڈ میپ، اگر آپ سوشل میڈیا پر دین بتاتے ہیں، اپنے گھر میں سنت زندہ کرتے ہیں، ایمان کی وجہ سے اکیلے پڑ جاتے ہیں، تو اپنائیے، نیت صاف، لہجہ نرم، عمل مضبوط، دعا لگاتار۔ ہر طائف کے بعد ایک سویرا اتہاس گواہ ہے۔ طائف کے بعد معراج، مکہ کے بعد مدینہ، صبر کے بعد فتح۔ آخری دعا پارٹ 7 کی سماپن دعا۔ اے اللہ، ہمارے دلوں سے پتھر نکال دے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت بھر دے۔ ہمیں طائف میں صبر اور فتح میں جھکاو عطا فرما۔ ہماری زندگی تیرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چلتی ہوئی تفسیر بنا دے۔ آمین یا رب العالمین۔ پارٹ 8، پتھروں سے پیغام تک، قیامت تک زندہ رہنے والی کہانی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ کہانی اب صرف طائف کی نہیں رہی، یہ کہانی اب ہر اس انسان کی ہے جو سچ کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے اور پھر بھی صبر کرتا ہے۔ اتہاس کا سب سے بڑا انصاف، رسول اللہ وہ اکیلے انسان ہیں جن پر پتھر مارے گئے، جنہوں نے بد دعا نہیں دی اور آج بھی عرب ہی نہیں، پوری دنیا کے دلوں پر راج کرتے ہیں۔ طائف صرف ایک شہر نہیں، طائف ایک شہر نہیں تھا، طائف ایک امتحان تھا۔ جواب ملا نہیں۔ طائف میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دل، ببی صلی اللہ علیہ وسلم کا دل پتھروں سے نہیں، وحی سے بنا تھا۔ طائف اور امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ببی صلی اللہ علیہ وسلم نے چنا صبر، معافی، دعا، تاکہ امت یہ سیکھے مسلمان وہ ہے جو طاقت میں بھی رحمت ہو۔ دین کا پھیلاؤ تلوار سے نہیں، اکثر کہا جاتا ہے اسلام تلوار سے پھیلا، لیکن طائف اس کا سب سے بڑا جواب ہے۔ دلوں میں تلوار نہیں، اخلاق اترتا ہے۔ رحمت کا اثر نسلوں پر آج طائف میں مسجدیں ہیں، نمازیں ہیں، اذانیں ہیں۔ یہ ثابت کرتا ہے کہ رحمت کا اثر ایک دن میں نہیں، نسلوں میں دکھتا ہے۔ آج کا طائف ہماری زندگی میں جہاں سچ بولنے پر تانے ملتے ہیں، سنت پر عمل کرنے پر ہنسی اڑتی ہے، یہی آج کا طائف ہے۔ قیامت تک کا اصول، سچ کا راستہ کانٹوں سے ہو کر جاتا ہے، مگر منزل رحمت ہوتی ہے۔ آخری دعا، پوری سیریز کی سماپن دعا۔ اے اللہ، ہمیں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صبر، اخلاق اور رحمت کا سچا وارث بنا۔ ہمارے دلوں کو پتھر نہیں، نور سے بھر دے، اور ہماری زندگی کو طائف سے مدینہ تک چلنے والا سفر بنا دے۔ آمین یا رب العالمین۔ پارٹ 9، امت کا امتحان، طائف کے بعد ہماری باری۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اب کہانی یہیں سے شروع ہوتی ہے۔ اس نبی کی امت اس کہانی سے کیا سیکھے گی؟ ہر دور میں امت کا طائف، آج ہر مومن کی زندگی میں کوئی نہ کوئی طائف ضرور آتا ہے۔ پتھروں کا بدلتا ہوا روپ آج پتھر بن جاتے ہیں، جھوٹے الزام، چرتر ہتیا، روزگار سے نکال دینا، سوشل میڈیا کی گالیاں۔ دین کی دعوت، لہجے کا امتحان، کیا ہمارے لہجے میں نرمی ہے؟ کیا ہماری بات میں درد ہے؟ اداس کی یاد، ایک انسان کافی ہوتا ہے، اگر پوری دنیا بھی ٹھکرا دے، اللہ ایک دل کھول دیتا ہے۔ بدلے کی سوچ، امت کی سب سے بڑی کمزوری۔ دنیا کہتی ہے بدلا لو، نبی شون نے سکھایا معاف کرو، طاقتور بن جاؤ گے۔ رحمت صرف مسلمانوں کے لیے نہیں، کیا ہماری موجودگی سے لوگوں کو سکون ملتا ہے؟ صبر کی تعلیم جذبات نہیں، عمل صبر کا مطلب ہے حق پر قائم رہنا، اخلاق نہ کھونا، اللہ پر بھروسہ رکھنا۔ امت کی اصلی جیت یہ ہے کہ ہمارے کردار میں رسول اللہ نظر آئیں۔ آنے والی نسلوں کے لیے پیغام شروعات کرنی ہوگی، اپنے اخلاق سے، اپنے صبر سے، اپنے لہجے سے۔ آخری دعا، پارٹ 9 کی سماپن دعا۔ اے اللہ، ہمیں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی پیروی کرنے والا بنا، ہمارے کردار کو دعوت بنا دے اور ہمارے صبر کو ہدایت کا ذریعہ۔ آمین یا رب العالمین۔ پارٹ 10، طائف سے قیامت تک رحمت کا امر پیغام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ کہانی قیامت تک آنے والی ہر امت کی کہانی تھی۔ طائف ایک شہر نہیں، ایک میزان کسوٹی۔ اللہ تعالیٰ یہ دکھانا چاہتے تھے کہ اگر میرا حبیب ان اتنے ظلم کے بعد بھی رحمت بن سکتا ہے تو اس کی امت کیوں نہیں؟ پتھروں سے لکھی گئی دعوت، طائف میں تو خون تھا، آنسو تھے، درد تھا، لیکن پھر بھی دعا تھی، بد دعا نہیں۔ وہ دعا جس نے انسانیت بدل دی۔ اے اللہ، اگر تو مجھ سے ناراض نہیں تو مجھے کسی چیز کی پرواہ نہیں۔ طائف کا بیج جو بعد میں اسلام بنا، آج جو زمین پتھر برسا رہی ہے، کل وہی سجدہ کرے گی۔ رحمت کی جیت وقت بھلے لگے، اتہاس ہمیشہ صبر والوں کے نام سے لکھا جاتا ہے۔ فتح مکہ، طائف کا جواب، آج تم سب آزاد ہو، یہی طائف کا بدلہ تھا۔ دین کا سب سے بڑا ہتھیار، اخلاق، دین اخلاق سے پھیلتا ہے، صبر سے جیتتا ہے، رحمت سے زندہ رہتا ہے۔ ہار وہی مانتا ہے جو بدلہ لے، رحمت کبھی ہارتی نہیں۔ قیامت کے دن کی امید، جب نبی کہیں گے
उम्मती उम्मती। आखिरी समापन दुआ, ए अल्लाह हमें अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची सुन्नत पर चलने वाला बना, हमारे दिलों को नफरत से पाक कर और हमें रहमत का जरिया बना। आमीन या रब्बुल आलमीन। पाठ 11 ताइफ के बाद की राह, उम्मत का किरदार और क़यामत का जवाब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ताइफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का सबसे रोशन अध्याय था। ताइफ के बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान पर था, अल्लाह का पैगाम पहुंचना चाहिए। अल्लाह का फैसला देर से मगर दुरुस्त, जिस तरह सोना आग से गुजरता है वैसे ही उम्मत इम्तिहान से निखरती है। अद्दास से उम्मत तक अल्लाह के यहाँ कीमत है, दिल की ओहदे की नहीं। उम्मत का असली जिहाद गुस्से को रोकना, बदले से बचना, सब्र को थामना। पत्थरों की विरासत हम क्या सौंप रहे हैं? क्या हम अपनी औलाद को पत्थरों की सोच दे रहे हैं या रहमत की? आज का मुसलमान एक आईना, लोग इस्लाम को किताब से नहीं हमारे व्यवहार से पढ़ते हैं। ताकत मिलने पर पहचान, ताइफ में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मजलूम थे, मक्का में ताकतवर, लेकिन किरदार एक जैसा। सब्र का वादा अल्लाह की तरफ से, निस्संदेह अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। कयामत का दिन ताइफ की गवाही, ताइफ गवाही देगा, मैंने पत्थर मारे और उसने दुआ दी। पार्ट 11 का निचोड़। रसूलुल्लाह को पत्थर मारे गए ताकि उम्मत रोए नहीं बल्कि सीखे। आखिरी दुआ, पार्ट 11। ए अल्लाह हमें अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची सुन्नत का आईना बना, हमारे किरदार को दावत बना दे और हमारे सब्र को हिदायत का जरिया। हमें ताइफ के पत्थर दिल पर नहीं, सबक की तरह लेने की तौफीक दे। आमीन या रब्बुल आलमीन। रसूलुल्लाह वंशा को पत्थर क्यों मारे गए? पार्ट 12 आखिरी वसीयत, रहमत की अमानत और उम्मत का भविष्य। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये कहानी अब अपने आखिरी मुकाम पर है, लेकिन इसका पैगाम कभी ख़त्म होने वाला नहीं, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो पत्थर लगे वो सिर्फ जिस्म पर नहीं लगे थे, वो उम्मत की रूह पर सवाल बनकर गिरे थे। ताइफ एक सवाल जो क़यामत तक रहेगा। ताइफ एक वाक़या नहीं था, ताइफ एक सवाल था। जब तुम्हें जुल्म मिले तो तुम क्या बनोगे? जालिम, बदला लेने वाले, या रहमत? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने अमल से जवाब दे दिया। अब जवाब देने की बारी उम्मत की है। पत्थरों का बोझ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल पर इतिहास लिखता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पांव जख्मी थे, खून बह रहा था, लेकिन इतिहास ये कम लिखता है कि उस दिन सबसे ज्यादा जो चीज़ जख्मी हुई वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल नहीं बल्कि इंसानियत की हालत थी। फिर भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसानियत से मुंह नहीं मोड़ा। वो दुआ जो उम्मत की पहचान बननी थी, ताइफ में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दुआ की वो सिर्फ उस दिन के लिए नहीं थी। वो दुआ हमारे गुस्से के लिए थी, हमारी कमजोरियों के लिए थी, हमारी गलतियों के लिए थी। ए अल्लाह मेरी कौम को हिदायत दे, क्योंकि ये जानते नहीं। सोचिए, अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी आज की हालत देखते तो क्या यही दुआ हमारे लिए भी न करते? रहमत की खेती वक्त लेती है। ताइफ में जो बोया गया वो तुरंत नहीं उगा, लेकिन कुछ सालों बाद वही लोग मुसलमान बने, वही ज़मीन सजदों से भर गई, वही शहर इस्लाम का हिस्सा बना। ये सिखाता है सब्र की फसल हमेशा देर से कटती है लेकिन मीठी होती है। उम्मत की सबसे बड़ी गलती, आज उम्मत की सबसे बड़ी गलती ये है कि हम ताइफ को पढ़ते हैं लेकिन अपनाते नहीं। हम बयान सुनते हैं, हम आंसू बहाते हैं, हम वीडियो बनाते हैं, लेकिन हम अपने अखलाक नहीं बदलते। दीन का असली इम्तिहान। दीन का इम्तिहान ये नहीं कि आप कितनी बातें जानते हैं, कितनी किताबें पढ़ते हैं। दीन का इम्तिहान ये है कि जब आपको चोट पहुंचे तो आप क्या बनते हैं। रसूलुल्लाह ने उस दिन खुदा को चुना, नफ्स को नहीं। ताकत, हुकूमत और किरदार इतिहास गवाह है। जब उम्मत को ताकत मिली, कहीं इंसाफ हुआ, कहीं जुल्म भी हुआ, लेकिन जहाँ जहाँ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अखलाक जिंदा रहा वहाँ इस्लाम जिंदा रहा, और जहाँ बदला, घमंड, सख्ती आ गई वहाँ उम्मत कमज़ोर पड़ गई। औरतें, बच्चे और ताइफ का पैगाम। ताइफ में बच्चों ने पत्थर मारे, औरतें तमाशा देख रही थीं, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी बच्चे को बद्दुआ नहीं दी, किसी औरत को लानत नहीं की। आज अगर हम अपने घरों में अखलाक नहीं सिखाएंगे तो ताइफ दोहराया जाएगा। रहमत उम्मत की आखिरी उम्मीद। दुनिया आज नफरत से भरी है, जंग से थकी है, इंसानियत से खाली है। अगर आज भी उम्मत रहमत न बनी तो दुनिया किससे उम्मीद करेगी? रसूलुल्लाह शी और उम्मत को यही जिम्मेदारी देकर गए। क़यामत के दिन का मंजर सोचिए। क़यामत का दिन है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मत को देख रहे हैं। एक तरफ दाढ़ी, टोपी, लिबास, दूसरी तरफ गुस्सा, नफरत, बदले की आग। बबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कहेंगे? तुमने मेरे ताइफ से क्या सीखा? आखिरी पैगाम सिर्फ सुनना काफ़ी नहीं। ये सीरीज़ सुनने के लिए नहीं थी, रोने के लिए नहीं थी। ये सीरीज़ थी खुद को बदलने के लिए।
अगर हम जुल्म में सब्र न करें, हम ताकत में माफ़ न करें, हम बात में नरमी न लाएं, तो ताइफ की कहानी हमारे खिलाफ गवाही देगी। उम्मत का भविष्य एक रास्ता, भविष्य सिर्फ एक ही रास्ते से रोशन है, कुरान, सुन्नत, अखलाक, रहमत। इसके बिना मस्जिदें भी सूनी होंगी, नाम भी खोखले होंगे। पार्ट 12 का निचोड़, पूरी सीरीज का सार। रसूलुल्लाह को पत्थर मारे गए ताकि इंसानियत शर्मिंदा हो, उम्मत जागे, रहमत जिंदा रहे। अब सवाल सिर्फ एक है, क्या हम उस रहमत के वारिस बनेंगे या पत्थरों के? आखिरी और मुकम्मल दुआ, सीरीज की समाप्ति। ए अल्लाह, हमें अपने बबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची उम्मत बना, हमारे दिलों से नफरत निकाल दे और हमें रहमत का जरिया बना। जिस तरह तूने ताइफ के जख्मों से इस्लाम की रोशनी निकाली, वैसे ही हमारे सब्र से हिदायत फैला। आमीन या रब्बुल आलमीन। पार्ट 13, ताइफ से अमल तक, जब कहानी जिंदगी बन जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब तक हमने सुना, रोया, सोचा, लेकिन एक सवाल अब भी खड़ा है। अगर ताइफ सिर्फ कहानी बनकर रह जाए तो रसूलुल्लाह के जख्मों का क्या होगा? ये हिस्सा सुनने के लिए नहीं, खुद को बदलने के लिए है। ताइफ, जब इम्तिहान रोज़मर्रा की ज़िंदगी बन जाए, दफ्तर में दीन पर हंसी, रिश्तों में नमाज पर ताना, कारोबार में हलाल पर नुकसान, क्या ये ताइफ नहीं? बस फ़र्क इतना है, उस दिन पत्थर हाथ में थे, आज ज़ुबान में हैं। ज़ुबान के पत्थर सबसे गहरे ज़ख्म में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो पत्थर लगे वो जिस्म को लगे और भर गए, लेकिन आज जो पत्थर ज़ुबान से लगते हैं वो दिल को लगते हैं और बरसों नहीं भरते। इसलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छी बात कहो या खामोश रहो, ये ताइफ का पहला अमल है। दीनदारी का असली पैमाना आज दीनदारी को लोग मापते हैं, लिबास से, शक्ल से, बहस से, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीन को मापा अखलाक से। अगर नमाज है मगर सब्र नहीं, रोज़ा है मगर नरमी नहीं, इल्म है मगर रहमत नहीं, तो ताइफ का सबक हम तक नहीं पहुंचा। मस्जिद से बाजार तक, ताइफ मस्जिद की कमेटी में, घर की चारदीवारी में, कारोबार की मेज़ पर, रिश्तों की बातचीत में, हर जगह ये देखा जाता है, हम चोट खाकर क्या बनते हैं। हक और हिकमत का फ़र्क, हक तलवार नहीं मांगता, हिकमत मांगता है। एक अद्दास आज भी काफ़ी है। अगर आपका पूरा घर न माने, पूरा मोहल्ला न माने, पूरा समाज न माने, लेकिन एक दिल समझ जाए, तो याद रखिए, ताइफ कामयाब हो गया। अल्लाह भीड़ नहीं, खलूस देखता है। बदले की तलब, नफ्स की चाल। जब कोई हमें चोट पहुंचाता है, नफ्स कहता है, जवाब दो वरना कमज़ोर लगोगे, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं, माफ़ करो, अल्लाह तुम्हें ऊंचा करेगा। ताइफ में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऊंचे हो गए। रहमत सबसे मुश्किल अमल, रहमत आसान नहीं, ये अहंकार तोड़ती है, ये नफ्स दबाती है, ये गुस्सा पी जाती है। इसीलिए हर कोई बात तो करता है, लेकिन अमल कम लोग करते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत पहचान क्या हो? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम सबसे बेहतर उम्मत हो, लेकिन क्यों? अखलाक से, रहमत से। ताइफ को सीने से लगाना। अगर आज कोई आपकी बुराई करे, कोई आपका मजाक उड़ाए, कोई आपको गिराने की कोशिश करे, तो याद रखिए, ये आपका ताइफ है। और ताइफ में नबी ने क्या किया? पार्ट 13 का निचोड़ ये कहानी सुनकर ख़त्म करने के लिए नहीं, बल्कि ज़िंदगी में उतारने के लिए है। अगर हम सब्र को चुन लें, हम रहमत को थाम लें, हम अखलाक को जिंदा कर लें, तो पत्थर भी सजदा बन जाएंगे। आखिरी दुआ, पार्ट 13। ए अल्लाह, हमें ताइफ का दर्द शिकायत नहीं, तालीम बना दे। हमारे लहजे को नबी फ़ोन का लहजा बना और हमारे दिल को रहमत का घर। हमें सुनने वाली उम्मत नहीं, अमल करने वाली उम्मत बना। आमीन या रब्बुल आलमीन। पार्ट 14, घर से समाज तक ताइफ का पैगाम कैसे जिंदा रहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब ज़रूरी है कि हम ताइफ को अपने घरों में देखें, क्योंकि अगर ताइफ हमारे घरों तक नहीं पहुंचा तो ये पूरी सीरीज सिर्फ कहानी बनकर रह जाएगी। पहला ताइफ घर के अंदर। सबसे पहला ताइफ कभी बाजार में नहीं आता, वो आता है घर के अंदर। पति पत्नी के झगड़ों में, माँ बाप और औलाद के रिश्तों में। जब घर में कोई आपको तीखी बात कह दे तो आप क्या बनते हैं? गुस्से वाला, बदला लेने वाला, या सब्र करने वाला? घर की जुबान सबसे भारी पत्थर। ताइफ में पत्थर बाहर से आए थे, लेकिन आज सबसे भारी पत्थर घर की जुबान से लगते हैं। तुम कुछ नहीं कर सकते, तुमसे कोई उम्मीद नहीं, तुम्हारे बस का नहीं। ये शब्द जिस्म को नहीं, रूह को घायल करते हैं। नबी का घर ऐसा नहीं था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घर रहमत की मिसाल हज़रत आयशा रज़ी कहती हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी किसी को हाथ से या ज़ुबान से तकलीफ़ नहीं दी। यही ताइफ का अमल है। औलाद की तरबियत, ताइफ या रहमत। आज हम औलाद से कहते हैं, ज़माना ख़राब है, लोग बहुत बुरे हैं, लेकिन क्या हम उन्हें ये सिखाते हैं, अगर लोग बुरे हों तो तुम अच्छे बनो? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औलाद को डर नहीं, अखलाक सिखाया।
مسجد اور طائف مسجد رحمت کا گھر ہے، لیکن افسوس کبھی کبھی وہی مسجد لوگوں کے لیے طائف بن جاتی ہے۔ نئے آدمی پر تانا، غریب کو نظر انداز، سوال پوچھنے پر ڈانٹ۔ دین سکھانے کا طریقہ۔ نبی نے کبھی نہیں کہا پہلے پرفیکٹ بنو پھر مسجد آنا، بلکہ نبی نے کہا آؤ یہیں سیکھو۔ سماج میں طائف رشتوں کا امتحان۔ سماج میں جلن ہے، تلنا ہے، پیٹھ پیچھے باتیں ہیں، یہ سب سماج کا طائف ہے۔ سوال یہ ہے ہم اس میں پتھر بنتے ہیں یا مرہم؟ نبیس نے ہمیشہ مرہم بننا چنا۔ صبر کمزوری نہیں، طاقت صبر کرنے والا اللہ کے قریب ہوتا ہے، بدلہ لینے والا نفس کے قریب۔ طائف میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سب سے قریب تھے۔ سماج کی تبدیلی ایک گھر سے۔ اگر آج آپ اپنے گھر میں نبیش کا اخلاق لے آئیں تو وہی گھر طائف سے مکہ بن جائے گا۔ سوشل میڈیا نیا طائف آج گالی، تانا، مذاق سب انگلیوں سے ہوتا ہے، لیکن یاد رکھیے قیامت کے دن انگلیاں بھی بولیں گی۔ عورتوں کا کردار۔ رحمت کی چابی عورت، ماں بن کر، بیوی بن کر، بہن بن کر اگر رحمت بن جائے تو پورا گھر جنت بن سکتا ہے۔ مردوں کی ذمہ داری، مرد گھر کا قوام ہے۔ اگر مرد غصے میں رہے، ظلم کرے، زبان سے چوٹ دے تو طائف گھر میں اتر آتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں سب سے زیادہ نرم تھے۔ پارٹ 14 کا نچوڑ طائف صرف باہر نہیں ہوتا، وہ گھر سے شروع ہوتا ہے۔ اگر گھر میں اخلاق آ جائے، مسجد میں رحمت آ جائے، سماج میں صبر آ جائے تو پتھر اتہاس بن جائیں گے اور امت زندہ ہو جائے گی۔ آخری دعا، پارٹ 14۔ اے اللہ، ہمارے گھروں کو طائف نہیں مدینہ بنا دے، ہماری زبان کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان بنا اور ہمارے اخلاق کو دعوت کا ذریعہ۔ ہمیں ایسی امت بنا جسے دیکھ کر لوگ اسلام سے محبت کریں۔ آمین یا رب العالمین۔ پارٹ 15 رحمت بنام نفرت۔ آج کی دنیا اور نبی اہان کا پیغام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کی دنیا بہت تیز ہو گئی ہے، لیکن دلوں سے سکون کھو گیا ہے۔ ہر طرف غصہ، نفرت، بدلے کی آگ۔ ایسے میں طائف پھر سے زندہ ہو گیا ہے۔ بس فرق یہ ہے اس دن پتھر ہاتھوں میں تھے، آج پتھر سوچ میں ہیں۔ آج کی دنیا ایک کھلا ہوا طائف۔ آج کا انسان سننا نہیں چاہتا، سمجھنا نہیں چاہتا، بس جواب دینا چاہتا ہے۔ اس طائف میں ہم محمد بنیں گے یا پتھر پھینکنے والے؟ نفرت کی راجنیتی اور طائف آج نفرت دھرم کے نام پر، جاتی کے نام پر، بھاشا کے نام پر بیچی جاتی ہے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی نفرت نہیں بیچی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو پتھروں کے بدلے دعا دی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت آج بھی زندہ ہم سب طائف کی دعا کا نتیجہ ہیں۔ اسلام کا پیغام ڈر نہیں، سکون۔ نبی کا اسلام دل جوڑتا ہے، زخم بھرتا ہے، ٹوٹے انسان کو اٹھاتا ہے۔ غصہ سب سے خطرناک پتھر۔ غصہ عقل چھین لیتا ہے، رشتے توڑ دیتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بار بار فرمایا غصہ مت کرو۔ طائف میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غصے کو سجدے میں بدل دیا۔ طائف کی دعا ہماری زندگی میں کیسے اترے؟ جب کوئی آپ کو نیچا دکھائے اس وقت اگر آپ کہہ سکیں یا اللہ انہیں سمجھ دے تو سمجھ لیجئے طائف آپ کی زندگی میں اتر آیا۔ طاقت، جواب اور چپی۔ آج دنیا کہتی ہے اگر چپ رہے تو لوگ کمزور سمجھیں گے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا کبھی کبھی چپ رہنا سب سے بڑی طاقت ہوتی ہے۔ رحمت سب سے مشکل، سب سے خوبصورت رحمت، سب سے مشکل عمل ہے لیکن سب سے خوبصورت بھی۔ رحمت دشمن کو بھی انسان سمجھتی ہے، ظالم میں بھی ہدایت کی امید رکھتی ہے۔ نبیش نے طائف میں یہی کیا۔ آج کی امت کس موڑ پر؟ آج امت درد میں ہے، الجھن میں ہے، غصے میں ہے۔ سمادھان وہی ہے جو طائف میں دیا گیا تھا، صبر جوڑ، رحمت جوڑ، اللہ پر یقین۔ اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم آج ہوتے، اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم آج ہماری دنیا دیکھتے، سوشل میڈیا کی نفرت، مذہب کے نام پر جنگ، تو کیا کرتے؟ وہی جو طائف میں کیا تھا۔ دعا کرتے، روتے، صبر کرتے اور انسانیت کو بچاتے۔ پارٹ 15 کا نچوڑ طائف ہمیں یہ سکھاتا ہے ہر جواب زبان سے ضروری نہیں، ہر طاقت بدلے میں نہیں ہوتی، ہر جیت دشمن کو ہرانے سے نہیں ملتی، سب سے بڑی جیت خود کو جیتنا ہے۔ آخری دعا پارٹ 15۔ اے اللہ، ہمارے دلوں سے نفرت نکال دے، ہمیں اس نبی ون کی امت بنا جس نے پتھروں کے بدلے دعا دی۔ اس دنیا کے طائف میں ہمیں رحمت بنا دے، پتھر نہیں۔ آمین یا رب العالمین۔